बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं चैनल आवाज़ दिल और मैं हूं आपका दोस्त, आपका अपना आफ्ताब आरिफ। नाजरीन मोहतरम, कुछ दिन पहले मैंने आपको गांव दमनी का जो इख्तिताम है उसके रकबा छपानीदार में आपको मैंने एक सिरी देरी की एक इमारत दिखाई थी, जिसको गलत इलाम में गुरुद्वारा कहा जाता है। बाज़ लोग इसको मंदिर भी कहते हैं, हालांकि ये ना मंदिर है ना गुरुद्वारा है, बल्कि ये सिरी देरी है। और वहाँ पे मैंने आपको बताया था कि ये जो इमारत है इसको इस इमारत को यहाँ पे माथा नहीं टेका जाता, गुरुद्वारे के अंदर माथा टेका जाता है। और इसमें जो सिख मज़हब की जो रूहानी पेशवा हुआ करते थे वो यहाँ पे बैठा करते थे। और जो सिख कम्युनिटी थी वो बैसाख की 1 तारीख को यहाँ पे और उस जगह पे जमा हुआ करती थी। उसका भी मैं यहाँ से वो बिल्कुल सामने है वो इमारत। तो अभी मैं जो उसमें मैंने आपको बताया था कि द्रैड़ धमनी के मुकाम पर एक और इमारत उसी तरह की यहाँ पे मौजूद है। तो वो इमारत मैं अब इस वक्त उस इमारत पे आके मौजूद हूँ। ये वो इमारत है जो मैंने आपको दिखानी थी और जिसके लिए मैं यहाँ पे आया हूँ। तकरीबन 8-10 किलोमीटर की मसाफत तय करने के बाद आप देख सकते हैं कि ये वो जो इमारत थी वो हुज्जम में और साइज़ में इससे काफ़ी बड़ी थी, लेकिन ये इमारत जो है ये साइज़ में उससे छोटी है। लेकिन आज भी ये अपनी जगह पे जिस तरह से वो इमारत मौजूद है ये भी मौजूद है। ये अलग बात है कि वहाँ पे क्योंकि वो एक व्यू पॉइंट बन गया रावलाकोट का, वहाँ पे टूरिस्ट हज़रात, वहाँ पे जो सयाह हैं उनके आने जाने से उस इमारत को काफ़ी नुकसान पहुँचा है। लेकिन ये इमारत जो कुदरती तौर पे थोड़ी सी डैमेज हुई है, अदरवाइज़ ये उसी तरह से मौजूद। आप देख सकते हैं इस पे कि ये जो इसके ऊपर पत्थर लगे हुए हैं, ये जो पत्थर इसके ऊपर लगे हुए हैं, इनके ऊपर आप ये नक्शो निगार आप देख सकते हैं कि कितने बेहतरीन अंदाज में ये नक्शो निगार इस पे हुए हैं। ये आप देख सकते हैं ये सारे इसके ऊपर ये हाथों से ये पत्थर बनाए गए और हाथों के साथ इनके ऊपर ये जो नक्शो निगार हैं ये हाथों के साथ इस पे हुए। साइज़ में ये इतनी बड़ी नहीं, शायद ये जो जगह है इसके जहाँ पे मैं खड़ा हूँ ये थोड़ा सा, क्योंकि जो सरफेस है ज़मीन का जो नीचे से इसका जो एलिवेशन है उससे उठा के इसको ऊपर तक आ गया ये। लेकिन ये पत्थर उसी वक्त के लगे हुए हैं। अंदर से अगर आप इस इमारत को देखना चाहें तो आप देख सकते हैं कि अंदर से, अब मैंने उस इमारत में भी आपको बताया था कि इसके अंदर क्योंकि उस वक्त सीमेंट का रवाज नहीं था, लेकिन इसके अंदर जो इस्तेमाल हुआ है, जो भी चीज़ इस्तेमाल हुई है ये उस सीमेंट से सख्त है कि आज तक ये सैकड़ों साल पुरानी इमारत है। और सैकड़ों साल गुजरने के बावजूद ये आज भी अपनी जगह पे उसी तरह से मौजूद है। वो पीछे आप देख सकते हैं कि खुदरू झाड़ी निकली हुई है और उसका जो जड़ है वो यहाँ से ऊपर जा रही है। तो इसके लिए मैंने यहाँ के जो एक मुकामी बुज़ुर्ग थे, पिछले दिनों उनका इंतकाल हो गया, अशरफ साहब, क्योंकि वो काफ़ी यहाँ पे शोबा तालीम के साथ वो मुंसलिक थे। और वो ये जो सिखों का रहन सहन था, जो हिंदुओं की जो कम्युनिटी यहाँ पे थी, क्योंकि वो बाहोश थे उस वक़्त और वो इसके बारे में बड़े अच्छे अंदाज में वो जानते थे। और उन्होंने मुझे बताया था कि ये जो इमारत थी, ये सारा एरिया जो वहाँ पे जो छपानीदार की जो इमारत मैंने आपको बताई थी, वहाँ से ये जो अपर बेल्ट है जो ऊपर ये सारा, और मेरे ये जो सामने का जो एरिया है यहाँ पे जो सिख कम्युनिटी थी उनकी बड़ी तादाद यहाँ पे हुआ करती थी। आप इसको इस साइड से अगर आप देखें तो आप देख सकते हैं कि एक एक पत्थर को किस अंदाज से बनाया गया, क्योंकि आज तो मशीनी दौर है, आज तो मशीनों के ज़रिए से हर चीज़, ब्लॉक्स जो हैं वो हाथों से मशीनों से बनाए जाते हैं। लेकिन ये पत्थर है, इसमें कोई चीज़, अब इस पत्थर को आप देखें कि साइज़ में कितना बड़ा पत्थर है यहाँ से लेके यहाँ तक, और ये आज तक बिल्कुल उसी हालत में मौजूद है। पत्थर तो वैसे ही मौजूद रहेंगे, लेकिन जो इसकी समझ लें कि इस इमारत ये तबाहकुन रावलाकोट का जो ज़लज़ला हुआ था 2005 में, उस ज़लज़ले के बावजूद ये दोनों इमारत अपनी जगह पे खड़ी हैं। और ये समझ लें कि ये तारीख़ी इमारत है रावलाकोट की। इस इमारत के साथ साथ जो मैं एक चीज़ आपको दिखाना ज़रूरी समझूंगा, जो अशरफ साहब ने मुझे उस वक़्त बताई थी, ये आप चिनार का एक दरख्त है, आप इसको देख सकते हैं, ये चिनार का, और चिनार का ये जो दरख्त है ये इस इमारत का, जितना ये इमारत पुरानी है उतना ही ये है पुराना। अगर इसकी आप मोटाई देखें
تو آپ کو یہ اندازہ ہوگا کہ اس کی موٹائی کتنی زیادہ ہے. اب اس کا گہرا ہم اگر دیکھیں تو آپ دیکھ لیجئے کہ یہ کتنا موٹا ہے. یہاں سے اگر 4 یا 5 آدمی اگر ایک دوسرے کے ہاتھوں کو ہاتھ ملائیں تو تب جا کے اس کا جو نیچے والی جگہ ہے اس کو گھیر سکتے ہیں. تو یہ جو چنار کا جو یہ پتا ہے، یہ کشمیر کا قومی نشان بھی ہے. اور یہ آج سے نہیں، یہ 47 سے پہلے کا یہ جو چنار کا پتا ہے یہ کشمیر کا قومی نشان ہے، اور کشمیر کے جو قومی نشان کے طور پہ یہ پتا استعمال ہوتا ہے. تو یہ جو درخت ہے اس کی تاریخ بھی اسی عمارت کی جتنی، یہ بیک پہ آپ اس عمارت کو آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ وہ عمارت ہے اور یہ چنار کا درخت ہے. ان دونوں کی جو عمر ہے وہ سینکڑوں سال پہ محیط ہے. یعنی مجھے نہیں معلوم کہ کتنے 100 سال پرانی ہے، کیونکہ میں نے تو اپنی زندگی میں ان کو اسی طرح سے دیکھا، پھر اپنے باپ دادا سے بھی سنا. تو وہ جو دوسری عمارت تھی جو میں نے آپ کو پچھلے دنوں وزٹ کروائی تھی، یہاں سے کیونکہ دھند آگے آپ کو نظر نہیں آئے گی، یہ جو درخت نظر آ رہے ہیں ان درختوں کے سامنے پار وہ عمارت ہے. اور یہ مجھے نہیں معلوم کہ یہ جو دونوں عمارات ہیں ان کو جان بوجھ کے آئی کانٹیکٹ پہ، یعنی جہاں سے یہ دیکھے جا سکیں اس انداز میں بنایا گیا، یا یہ اس وقت کسی سائنٹیفکلی یا کسی ان کا جو ان کے مذہب کے کسی رسوم کے تحت یا ان کی کسی سوچ ویژن کے تحت اس کو اس طرح سے بنایا گیا، یا یہ ایسے یہ آمنے سامنے واقع ہو گئی. یہاں سے بالکل واضح طور پہ ابھی اس وقت کیونکہ یہ ساون کا مہینہ ہے، جولائی میں دھند ہوتی ہے تھوڑی بہت. یہ دھند وہ نہیں جو پاکستان کے اندر ہوتی ہے، یہ بادل ہوتے ہیں جو نیچے آ جاتے ہیں اور پہاڑوں کے اوپر پہنچ جاتے ہیں. اپر ایریاز میں یہ دھند جو بادل ہیں وہ زمین کے قریب آ جاتے ہیں، تو اس کی وجہ سے وہ جگہ نظر نہیں آتی. لیکن یہاں سے بالکل سامنے پار، یہ میری انگلی کی سیدھ میں یہ سامنے پار وہ عمارت ہے سری دیری کی، اور یہ عمارت یہاں پہ ہے. ان دونوں عمارات کے درمیان جو فاصلہ ہے وہ اگر ہوائی فاصلے کی بات کریں تو وہ زیادہ سے زیادہ 1.5 کلومیٹر یا 2 کلومیٹر ہوگا. لیکن زمینی جو راستہ ہے، اگر زمینی اس سڑک سے اگر آیا جائے تو یہ تقریباً 7 سے 8 کلومیٹر کا فاصلہ بنتا ہے. اور اگر پیدل آیا جائے یہاں سے، کیونکہ 47 سے پہلے اور 60s تک لوگ جو تھے 70s تک پیدل ہی یہاں پہ آنا جانا ہوا کرتا تھا. پونچھ شہر سے جا کے لوگ جو کھانے پینے کا سامان ہے وہ لاتے تھے، یا کوہالہ سے جا کے کوہالہ پل کے پاس جو پونچھ منڈی ہوا کرتی تھی اس منڈی سے اپنے کھانے پینے کی اشیاء جو ہیں وہ لایا کرتے تھے. تو یہ عمارات جو دونوں ہیں بتانا آپ کو یہ چاہ رہا تھا کہ اگر پیدل یہاں سے وہاں تک جایا جائے تو تقریباً یہ میرے لیے تقریباً 1.25 گھنٹہ 1.5 گھنٹے کی مسافت پہ ہیں. اگر بندہ نارمل انداز میں چلے دوڑے نہ تو یہ تقریباً 1.25 گھنٹہ 1.5 گھنٹے کی مسافت پہ ہے. تو ایک مرتبہ پھر آپ اس عمارت کو دیکھ سکتے ہیں. اندر سے میں نے آپ کا اس کو ویو کروایا. اوپر دیکھ سکتے ہیں آپ کے خود رو جھاڑیاں اس پہ اب پیدا ہو چکی ہیں اور وہاں پہ وہ بنتی ہیں. ان کا جو بیج ہے وہ گرتا ہے، پھر دوبارہ دوسرے سال وہ نکل آتی ہیں سیزن میں. تو یہ دونوں عمارات میں نے آپ کو دکھائیں جو راولا کوٹ کی بلکہ ریاست پونچھ کی جو قدیم ترین عمارات ہیں. اور یہ دونوں سکھوں کی مذہبی عبادت گاہیں ہیں، جو سکھوں کی متبرک جگہ ہیں جن کو دیری صاحب کہا جاتا ہے، جہاں پر مبینہ طور پر جو مجھے بزرگوں نے بتایا کہ یہاں پہ جو سکھوں کی جو مذہبی ہستی ہوا کرتی تھی وہ بیٹھا کرتی تھی یہاں پہ. تو مجھے امید ہے کہ آپ کو میری یہ کاوش پسند آئی ہوگی. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.